फॉल्स है, उन सबको कहाँ कहाँ फिक्स करना है? आपका क्या ख्याल है? ये प्री सेक्शन में शुरू कर सकते हैं, ये प्राइमरी में गैप्स आते हैं, ये सेकेंडरी एरिया में गैप आते हैं, ये कहाँ गैप आते हैं जिसकी वजह से बच्चा जो है वो यूनिवर्सिटीज लेवल तक जब पहुंचता है तो एक अधूरी बुनियाद और एक अधूरी पर्सनालिटी के साथ आता है? अब देखिए बात ये तो मेरे ख्याल में अनडाउटेडली जो उनका जो बच्चों का जो प्री नर्सरी प्री प्राइमरी या प्राइमरी लेवल है वहाँ पे ड्रास्टिक वो हमें स्टेप्स तो लेने पड़ेंगे, लेकिन जो बच्चे अभी निकल गए उस स्टेज से, मिसाल के तौर पर अगर हम कहते हैं कल से हम प्राइमरी स्टेज में हम चेंजेस ले आते हैं, तो जो बच्चे निकल गए हैं, मिडिल तक पहुंच गए हैं, मैट्रिक में हैं, फिर इंटर में हैं, यूनिवर्सिटी लेवल पे हैं, अब उन बच्चों को हम इग्नोर तो नहीं कर सकते। तो अलॉन्ग विद ब्रिंगिंग ड्रास्टिक चेंजेस एट द प्राइमरी लेवल, जो ऊपर जो चले गए हर जगह पे थोड़ा सा ओवरहॉलिंग की जरूरत होगी, लेकिन जाहिर बात है अगर बुनियाद हम बच्चों की वो सही कर लें तो फिर आगे हम क्यों उनकी कोई फिक्र नहीं होगी। देखिए मेरे नज़दीक टीचर का रोल ये नहीं कि ए से लेके जेड तक आप सारा का सारा सिलेबस एक एक लाइन एक एक पेज उनको सिखा दें। आई थिंक द प्राइमरी रोल ऑफ अ टीचर इज टू क्रिएट दैट थर्स्ट एंड दैट पैशन फॉर नॉलेज एंड एजुकेशन इन द माइंड्स ऑफ द स्टूडेंट्स। ठीक है, वो तो उसके लिए जो आपके फिर बात घूम फिर के वही टीचर पे आ जाती है कि बच्चा जो है ना स्कूल से नरम नरम सोफे एयर कंडीशन कारपेट वगैरह लेके नहीं जाता। स्कूल से कॉलेज से यूनिवर्सिटी से बच्चे जो है एजुकेशन जो उनके माइंड में जो कुछ रह जाता है वो लेके चले जाते हैं। अब वो डलवाने के लिए हमें ऐसे टीचर्स को मेरे ख्याल में उनको थोड़ा सा अवॉइड करना होगा जिनकी नज़र सिर्फ अपनी सैलरी, टीए, डीए, इंक्रीमेंट, प्रमोशन और हॉलीडेज इसके ऊपर हो। इसके अलावा हमें थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि वो कहते हैं दुनिया का हर सिस्टम ठीक हो सकता है अगर हम उस जिस बंदे को हम ट्रीट कर रहे हैं, जिसको हम डील कर रहे हैं, उसकी जगह अपने आप को समझ लेंगे। हमारा अपना बच्चा अगर प्राइमरी में हो और हमें इतनी फिक्र हो कि इसने बड़ा होकर इंजीनियर बनना है, डॉक्टर बनना है, क्या मैं बनना है, तो उसके लिए हमने कौन सा माहौल इसको देना है। तो आई थिंक द प्राइमरी लेवल विल बी द मोस्ट सुटेबल स्टेज टू स्टार्ट दिस प्रोसेस। लेकिन हाँ, जो चेंज तो आप किसी भी लेवल से कर सकते हैं, आप चाहें तो टाइम कंज्यूमिंग है। मिसाल के तौर पर मैं ये समझता हूँ कि स्टूडेंट्स के कामयाबी के लिए जो इंग्लिश लैंग्वेज है दैट इज़ समथिंग वेरी मच इम्पॉर्टेंट। चाहे उन्होंने अपने एकेडमिक्स में अपने पेपर्स में अच्छे मार्क्स लेने हैं, चाहे उन लोगों ने आगे जाके मुख्तलिफ किस्म के एग्ज़ाम देने हैं, NTS, IELTS, CSS, कम्पिटिटिव एग्जामिनेशन, उन्हें कहीं बाहर जाना उस तरह करके। लेकिन अब जाहिर बात है ये अंग्रेजी अगर सिखाना हो तो वो सिर्फ 24 घंटे में से जाते हैं बच्चे, सिर्फ 5-6 घंटे के लिए स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में 5-6 घंटे में से सिर्फ एक पीरियड होता है इंग्लिश का, विच इज सपोज टू टीच देम इंग्लिश लैंग्वेज, और उसमें से भी 60 to 80% वो टीचर ही बोलता है, तो कम्युनिकेशन बच्चों की वहां पे भी कमजोर रह जाती है। तो पूरा का पूरा हॉल 5 घंटे का जो माहौल है एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस का वो चेंज करना होगा। उसके लिए सारे टीचर्स की कोऑर्डिनेशन, कोऑपरेशन जरूरी है। टीचर्स को खुद अपने आप को पहले बदलना होगा। अगर वो बदल लें तो ये चेंज हम मिडिल पे हो, इंटर पे हो, मैट्रिक पे हो, कॉलेज यूनिवर्सिटी लेवल, हर लेवल पे हम ये चेंज ला सकते हैं। लेकिन द मोस्ट सुटेबल स्टेज फॉर ब्रिंगिंग दैट चेंज इज, ऑफ कोर्स आई एग्री विद यू, इज द प्राइमरी लेवल। बहुत शुक्रिया सर। अब जो मैं अगला सवाल आपसे पूछने जा रही हूँ वो पेरेंट्स के लिए। माशाल्लाह आप जो है वो बहुत सारे हमारे नौजवानों को जो है वो टीच करते हैं, फिर आप उनकी मेंटल ग्रोथ के हवाले से भी बहुत कुछ जानते हैं, और आप उनकी मेंटालिटी, व्हाट दे वांट, व्हाट दे डोंट वांट टू डू इट, ये सब जानते हैं। तो आप जो है वो पेरेंट्स को क्या 3 टिप्स देना चाहेंगे कि उनके बच्चे जवान हैं और वो चाहते हैं कि उनके बच्चे जो हैं वो उनको ओबे करें, या दे मस्ट बी लिसन व्हाट देयर पेरेंट्स आस्किंग, व्हाट देयर पेरेंट्स टीच देम अबाउट नॉर्म्स, तो वो किस तरह से अपने बच्चों के साथ स्ट्रॉन्ग कनेक्शंस बनाएं? उनके 3 टिप्स क्या? देखिए अल्हम्दुलिल्लाह माई सेल्फ आई एम ऑल्सो अ पेरेंट, आई हैव गॉट किड्स। सबसे पहले तो आपके अपने क्वेश्चन में आपका आंसर छुपा हुआ है कि वो जो बेसिकली जो हमारा अपने बच्चों के साथ जो कांटेक्ट है, हमारे उनके साथ कोई ऐसा रिलेशन हो कि वो
ایک نیچرل سی بات ہے, سارے ایجوکیشنسٹ اس بات پہ راضی ہیں کہ بچوں اور پیرنٹس کا ایسا کانٹیکٹ ہے کہ وہ بچہ ہر چھوٹا بڑا راز آپ کو بتائے, اپنی چھوٹی بڑی ویکنس آپ کو بتائے. دوسری بات, پیرنٹس کو اپنے اوپر تھوڑا سا کام کرنا پڑے گا. پیرنٹس یہ نہ سمجھے کہ ہم نے اپنے بچے کو اگر لاکھوں ہزاروں لاکھوں روپے والے اسکول میں ہم نے اس کو بھیجا. آپ کی پکچر غائب ہو گئی, پکچر آپ کی غائب ہو گئی تھی. لیکن میں یہیں ہوں, شاید آپ کی طرف ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, صحیح ہے, صحیح ہے, صحیح ہے. تو ان کو جی پیرنٹس کو وہی اپنا رول اس کو ان کو پہچاننا ہوگا. یہ نہیں کہ میں نے اپنے بچے کو ہزاروں لاکھوں روپے کے فیس والے میں نے اس کو اسکول میں بھیج دے تو میری ذمہ داری ختم ہو گئی. نہیں, یہ ایک کانسیپٹ ہے. آئی ایم سوری ٹو سے, کافی سارے پیرنٹس اس طرح کے بس وہ صبح اپنے بچوں کو اسکول میں بھیجتے ہیں, کہتے ہیں چلو بھائی 5-6 گھنٹے کے لیے ہمارا دماغ وہ بھی سکون سے رہے گا. یہ والی مینٹیلٹی ختم کرنی پڑے گی. اور دوسری بات یہ ہے کہ ویجیلنس, دیکھیں کہتے ہیں نا کہ کھلاؤ سونے کا نوالا لیکن دیکھو شیر کی نظر سے. یہ چیز یہ گھسی پیٹی ہو گئی یہ کہاوت, لیکن آج بھی صحیح ہے. تو ان کو جو بھی ضروری جائز ضروریات ہیں, ٹھیک ہے, چاہے وہ ایجوکیشن ہے, ہیلتھ ہے, میڈیسن ہے, جو بھی ہو, لیکن اس کے ساتھ ساتھ بچے ہیں, ظاہری بات ہے انیکسپیرینسڈ ہیں, تو ان کے اوپر نظر بھی رکھنی ہوگی, ان کے ساتھ دوستانہ تعلقات بھی چاہیے, اور اپنی ضروریات اپنے جو ہمارے جو ڈیوٹیز ہیں اس کو بھی ہم نے سمجھنا ہوگا تھوڑا سا. سر آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ ابھی صحیح ہو گیا, ابھی صحیح ہو گیا. اوکے سر, میسج آف دا ڈے, بیکاز میری آڈینس کو اگر آپ کوئی بھی لاسٹ میں میسج دینا چاہیں. دیکھیے میں سب سے پہلے تو مجھے آئی واز ناٹ ایکسپیکٹنگ, میں فیس بک کا جو کانسیپٹ ہے کہ چلو ہو ہا والی بات, لیکن جس طرح کی فروٹفل قسم کی ڈسکشن ہماری ہوئی ہے, مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے کہ آپ جیسے لوگ ماشاءاللہ آپ بہت گہری نظر رکھتے ہیں, ٹھیک ہے. ایسے ایشوز جو کہ عام طور پر ہمارے پیرنٹس, ہمارے اسٹوڈنٹس, ہمارے ٹیچرز, ہمارے ایجوکیشن مینجمنٹ میں یہ چیزیں ڈسکس ہی نہیں ہوتی. آج ہم نے اس کو ڈسکس کر لیا, اور مجھے خود بھی نہیں تھا پتا تھا کہ میں ان کا بڑا میں نے CSS کا وہ انٹرویو بھی دیا تھا, لیکن وہ اس سے وہ تھوڑا سا وہ مشکل تھا. آج آپ نے بڑا مشکل انٹرویو لیا ہے. تو میسج میرا یہی ہے کہ شاید ابھی مجھے تھوڑا سا شاید وہ میں مولوی بن جاؤں. وہ کہتے ہیں لئن شکرتم لازیدنکم, ٹھیک ہے, کہتے ہیں کہ تم اگر اللہ تعالیٰ کے اگر شکر گزار بن جاؤ تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے نعمتیں اور بھی زیادہ کر لے گا. ہمیں کچھ چیزوں کا احساس نہیں ہوتا جو ہمارے پاس ہیں, جو ہمارے پاس تھوڑے بہت نہیں, ہمیں انہیں کا احساس ہوتا ہے. تو میں تو اس چیز پہ بلیو کرتا ہوں, ہمارے پاس جو وسائل ہیں ہمیں اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے, اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر کے, اور ایجوکیشن از ون آف دیم. تو میسج تھوڑا سا آگے پیچھے ہو گیا, لیکن میسج یہی ہے کہ ہم نے ایک دوسرے کا سپورٹ بننا ہے. اور سب سے بڑا میسج یہ ہم اس وقت کر رہے ہیں, سوشل میڈیا کو اگر ہم ایجوکیشن کے لیے استعمال کر لیں تو میرے خیال میں اس سے بڑا جہاد نہیں ہو سکتا, اس سے بڑا کوئی ایفرٹ نہیں ہو سکتی. بہت شکریہ محمد ادریس خان صاحب آپ کے ٹائم کا. آپ نے جو انفارمیشن دی, جو بھی ہمارے سوالوں کے جواب دیے, وہ کافی انفارمیٹو اور اوتھینٹک تھے. اس کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا, اور اس سے آپ کا ایکسپیرینس جو ہے وہ بخوبی ظاہر ہو رہا تھا. سو آئی ایم ویری تھینکفل ٹو یو آپ کے ٹائم کا. میں کنیکٹڈ پاکستانی کی طرف سے اور ریحان فاؤنڈیشن کی طرف سے, انٹرویو اسکول کی طرف سے آپ کی بہت مشکور ہوں کہ آپ اپنے مصروفیت ٹائم نکالا. اپنا بہت سارا خیال رکھے گا. اچھا, آپ کا وہ ساری جاتے میں ریحان بھائی کا بہت زیادہ شکریہ ادا کرتا ہوں. ریحان بھائی کی وجہ سے ہی میرے خیال میں یہ جو رونقیں ہیں تو وہ میں بھول گیا تھا, یہ اس سے بڑا غلطی ہو نہیں سکتی. میں ان کا بھی تہ دل سے شکر گزار ہوں. ریحان بھائی سے ابھی میری بات تو نہیں ہوئی, بڑا شوق ہے, بڑا مجھے ارمان ہے اس سے ملنے کا, ان سے بات کرنے کا. تو انڈائریکٹلی اگر آپ کا ان سے کانٹیکٹ ہو, میری طرف سے دعا سلام لازمی ان کو کہہ دیجیے گا. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ.
جی بہت شکریہ سر، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔